अस्सलाम वालेकुम। आज एक काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं। जब ट्रंप आया और ट्रंप ने हेल्प लिया और वो इलेक्ट हुआ, सदर प्रेसिडेंट जब इलेक्ट हुआ, तो उसने सबसे पहले जो कॉल की वो मोहम्मद बिन सलमान को की। जब मोहम्मद बिन सलमान को की तो ये कोई मामूली कॉल नहीं है कि मतलब अगर बंदा सोचते इसके ऊपर पूरी रिसर्च होती है कि मतलब एक बंदा आ रहे प्रेसिडेंट बन रहे थे, वो ये सोचते हैं कि फर्स्ट कॉल मुझे किसको करनी है, तो उसके ऊपर एक पूरी रिसर्चिंग होती है। रिसर्च के बाद फिर वो बंदा सेलेक्ट होता है, फिर उनको कॉल चली जाती है। कि जब ट्रंप आया, ट्रंप इलेक्ट हुआ एज अ प्रेसिडेंट, तो उसने सबसे पहले जो कॉल की वो मोहम्मद बिन सलमान को की। जब मोहम्मद बिन सलमान को की तो उसने मोहम्मद बिन सलमान को बताया कि आप हमारे कंट्री में $450 बिलियन इन्वेस्टमेंट करें। तो मोहम्मद बिन सलमान ने ना एक किया ना दूसरे के, उसने बोला कि आप 4.5 बोले, मैं बल्कि $600 बिलियन आपके कंट्री में इन्वेस्ट करना चाह रहा हूँ। मोहम्मद बिन सलमान ने उसने इन्वेस्ट कर लिए $600 बिलियन अमेरिका में। जब अमेरिका में कर लिया तो अभी जो इनके ताल्लुकात है डोनाल्ड ट्रंप के और मोहम्मद बिन सलमान के, ये इनके ताल्लुकात मजीद बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, वो मजीद स्ट्रॉन्ग हो रहे हैं। रिलेशन की जितनी थी ना वो मजीद स्ट्रॉन्ग हो रही है दिन ब दिन। तो ये बात यहाँ ही आता है कि इससे पहले जो बाइडन की हुकूमत थी तो सऊदीया का जो मतलब ताल्लुकात थे अमेरिका से वो अच्छे नहीं थे लेकिन इतने अच्छे नहीं थे। और जब डोनाल्ड ट्रंप 2017 में इलेक्ट हुए थे, वो प्रेसिडेंट बने थे, तो उस टाइम भी ताल्लुकात सऊदीया के साथ अच्छे थे। उसने फर्स्ट ट्रिप जो किया था वो सऊदीया का किया था, और इस दफ़ा जो फर्स्ट ट्रिप किया उसने मतलब जो पहला दौरा किया वो भी इसने सऊदीया की तरफ किया है, और ताल्लुकात इसके अच्छे हो रहे हैं। तो मेन मसला ये है कि जो बाइडन से इसकी ताल्लुकात अच्छी नहीं कि डोनाल्ड ट्रंप के साथ इसके रिलेशन वगैरह बहुत काफ़ी अच्छे चल रहे हैं। तो अभी इसने कहा कि अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं हमारी कंट्री में तो हमारी कंट्री को फ़ायदा भी होगा, इकोनॉमिक सिस्टम भी अच्छा होगा, इकोनॉमिक जो सिस्टम होगा वो ज़्यादा बेहतरी की तरफ आएगा, आपको फ़ायदा वो हमें फ़ायदा होगा। तो ट्रंप ने क्या किया, उसने कहा कि अगर आप इन्वेस्ट करते हैं हमारी कंट्री में तो इससे ये फ़ायदा होगा कि जो आपके पास हमारी सिक्योरिटी है उसको हम मज़ीद मजबूत कर लेंगे, आपको हथियार वगैरह दे देंगे, और आपको हम मज़ीद पावरफुल बना देंगे, और भरपूर प्रोटोकॉल आपको दिया जाएगा। तो इसने क्या किया, इसमें 3 मेन पॉइंट लिखे, 3 इंपॉर्टेंट पॉइंट ये थे कि एक तो था इब्राहिमी अकॉर्ड्स। इब्राहिमी अकॉर्ड से मुराद ये है कि नाम ये लोगों ने इस तरीके से रखा कि इसको साइकोलॉजिकल और रिलीजन्स ये सब एक्सेप्ट करते हैं। इब्राहिमी मफाद से मतलब, इब्राहिमी अकॉर्ड से मतलब ये है कि इब्राहिम के साथ इत्तेफाक करना, यानी हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मानना। ये नाम इन लोगों ने ये रखा क्योंकि मुसलमान, यहूदी और जितने लोग हैं वो सब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मानते हैं। तो इसके इनाम इन लोगों ने ये रखा कि मतलब अगर हम कंजर्वेटिव सोच वाले, ट्रम्प ने कहा कि हम यहूदी है तो हम भी मानते हैं, मुसलमान भी मानते हैं, तो इनाम इन लोगों ने इसलिए रखा इब्राहिमी अकॉर्ड्स। ये एक एग्रीमेंट है। डोनाल्ड ट्रंप इस बात पर मोहम्मद बिन सलमान को मजबूर करेगा कि आप भी इब्राहिमी अकॉर्ड्स का पार्ट बन जाए ताकि आप भी इसमें हिस्सा ले ले। इसका पर्पस ये है बनने का कि इसमें एक रास्ता है जिसको हम बोलते हैं IMEC, यानी इंडिया मिडल ईस्ट इकोनॉमिक कॉरिडोर। ये जो है एक रास्ता है तिजारती। ये चाह रहे कि हम चाइना को टक्कर दे रहे हो, चाइना की जो मतलब तिजारती रास्ते उसको बंद कर ले, इसके जो सील पैक वगैरह उसको हम भरपूर तरीके से बंद कर ले, अमेरिका चाह रही है। तो इसने शाह सलमान से कहा कि आप इसको एक्सेप्ट कर लो, क्योंकि अगर हम बात करते हैं मराको के, दुबई के, तो उन लोगों ने इब्राहिमी अकॉर्ड्स को एक्सेप्ट किया है, और सऊदी भी चाह रहा था लेकिन सऊदी ने फिर नहीं किया था, उसने एक्सेप्ट नहीं किया। अभी वो इस बात पर उसको मजबूर कर रहे हैं कि आप इसको मान लो, और ताकि हम चाइना को टक्कर दे दे, उसकी जो तिजारती मतलब रास्ते उसको बंद कर ले। तो अभी IMEC यानी इंडिया मिडल ईस्ट कॉरिडोर, इसका मकसद ये हुआ कि हम इंडिया से तिजारत करेंगे, इंडिया के रास्ते से, इंडिया से जाएंगे, फिर मिडल में जाएंगे, फिर उसके बाद जो है इसराइल से गुजर के यूरोप की तरफ जाएंगे, वहाँ हम अपने तिजारती ताल्लुकात को अच्छा बनाएंगे, और जो तिजारती मसले मसाइल होंगे वो हम फुल डिस्कस करेंगे और उसको हम अच्छा बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। क्योंकि चीन जो है वो अपनी तिजारती जो उसके रास्ते हैं ना, वो पाकिस्तान से गुजरते हैं, पाकिस्तान से फिर इसराइल की तरफ से गुजरते हैं, फिर यूरोप की तरफ से गुजरते हैं, फिर वो जाके अमेरिका की तरफ जाते हैं, वहाँ पर वो तिजारत करते हैं। तो इस वजह से जो है डोनाल्ड ट्रंप ने मोहम्मद बिन सलमान को कहा कि आप एक्सेप्ट कर ले, इस बात को तस्लीम कर ले इब्राहिमी अकॉर्ड्स को, ताकि हम मजीद आगे बेहतरी की तरफ चले जाए। फिर इसमें नंबर दूसरा पॉइंट जो आ रहा है वो पेट्रोल डॉलर के आ रहे हैं। पेट्रोल डॉलर क्या होता है कि जो सऊदी जो तेल भेज रहे हैं, जो मतलब फ्यूल भेज रहे हैं, वो जो है उसको पेट्रोल डॉलर कहते हैं, क्योंकि डॉलर की साख से जो है बेच रहे हैं, तो इस देश को पेट्रोल डॉलर कहते हैं। अभी चीन और रशिया ये चाह रही है कि हम ब्रिक्स के जितने भी ममालिक है ना, उसकी करेंसी को लॉन्च करें और उसको बेहतर बनाएं। फिर चीन ये चाह रहे हैं कि रशिया में चीन और जो मतलब सऊदी है
اگر کیا پتا یہ اوپر چلی جائے، بریکس کی جو کرنسی یہ اوپر چلی جائے تو پھر اس میں کیا آ جائے گا، سعودی بھی آ جائے گا ہمارے ساتھ مل جائے گا، تو ہم اپنی باہمی جو تجارت ہے وہ ہم آپس میں کریں گے اور بریکس کی جو کرنسی اس کو اوپر لے کر جائیں گے. تو اس سے کیا ہوگا کہ ڈالر سے ہمارا رابطہ ختم ہو جائے گا، ڈالر کو ہم ختم کر لیں گے. تو چین یہ چاہ رہا ہے اور امریکہ وہاں یہ چاہ رہی ہے. ابھی اس میں ایک اور پوائنٹ آتا ہے کہ جس کو بولتے ہیں یمن ہوس. یمن ہوس سے مراد یہ ہے کہ جب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اپنے تجارتی سامان وغیرہ چین کی طرف بھیجے یا پاکستان کی طرف بھیجتے ہیں تو یہ آتا ہے یمن کی طرف سے. تو وہاں پر کچھ طالبان بیٹھے وہ کیا کرتے ہیں، وہ ڈائریکٹ شوٹ کرتے ہیں وہاں سے. اگر ایروپلین آ رہے اس کو ڈائریکٹ شوٹ کرتے ہیں، اس کو آنے نہیں دیتے. تو ابھی اگر ہم میپ کے ذریعے دیکھیں تو وہاں سے جب جہاز گزرتا ہے تو وہاں وہ لوگ اس کو مار دیتے ہیں، اس کو آنے نہیں دیتے. اور کافی مسئلے مسائل ان لوگوں نے وہاں منائے ہیں یمن میں. تو ابھی ڈونلڈ ٹرمپ یہ چاہ رہے ہیں کہ اگر شاہ سلمان ہمارے اس اکارڈنگ ابراہیم اکارڈز کو ایکسیپٹ کرتا ہے تو ہم کیا کریں گے، ہم یہ کریں گے کہ جو مطلب یمن کے جو لوگ ہیں نا وہ جو ان سے سعودی میں آ رہے ہیں تو سعودی کے خطہ میں آ رہے ہیں، تو اس لیے جو ان سے وہاں سے ہم بھی فری ہو جائیں گے. وہ ہمیں فائر وغیرہ بھی نہیں کریں گے کیونکہ ہم نے شاہ سلمان کو اپنے ابراہیمی اکارڈز کا حصہ بنا دیا. تو وہ ہمارے اوپر فائر وغیرہ بھی نہیں کریں گے اور ہم جو ان سے اچھے بزنس کریں گے اور ہماری بزنس اچھی طریقے سے چلے گا. اور چائنا کو ہم ٹکر دے دیں گے تو چائنا جو ان سے وہ اپنے بزنس کو ختم کر لے گا. لیکن چائنا بھی تو بڑی ہوشیار لازمی تو نہیں کہ ایک راستہ ہے، مختلف راستوں سے ہم بزنس کر سکتا ہے. کبھی چین نے جو ان سے دوسرا راستہ اختیار کر لیا، اس نے کہا کہ میں دوسرے راستے سے تجارت کیا کروں گا. اگر تم لوگ یہ پلان بنا رہے ہو میرے خلاف تو میں دوسرا راستہ بنا لیتا ہوں اور اس کے ذریعے سے میں مختلف کنٹری سے گزر کے اپنا سامان، اپنا پروڈکٹ سیل کیا کروں گا. کبھی یہ اتنا آسان بات نہیں ہے کہ سعودی جو ہے وہ ابراہیمی اکارڈز کو ایکسیپٹ کرے، بلکہ امریکہ چاہ رہی ہے کہ اسرائیل کو ہم گریٹر بنائے. گریٹر سے مراد اس کا ایک نام بن جائے. تو ابھی ابراہیمی اکارڈز کو شاہ محمد بن سلمان کو ایکسیپٹ کرنے سے پہلے اس نے کہا کہ اس کو تو میں مان لوں گا لیکن پہلے آپ فلسطین کو ایز اے اسٹیٹ تسلیم کرو گے. جب آپ یہ کر لو گے تو پھر میں اس کا حصہ بن جاؤں گا. تو ابھی سوال یہاں یہ پہلے ہوتا ہے کہ ابھی تک اس نے کیا نہیں ہے، لیکن جو کوششیں چل رہی ہے، جو ان کی مطلب مختلف مقصد ہے وہ پورا کرنا چاہ رہے کہ ہم اس کو منوا لیں تاکہ اس بات کو ایکسیپٹ کر لے. اس لیے شاہ سلمان نے جو ہے انویسٹمنٹ وغیرہ بھی کر لیا وہاں پر. تو ابھی ڈونلڈ ٹرمپ چاہ رہے کہ میں اس کو مجبور کروں تاکہ یہ جو ہے یہ ساری باتیں ہمارے مان لے تاکہ ہم چین کو شکست دے رہے اور یہ بغیر کسی اسرائیل کو مطلب ہم فلسطین کو ایز اے اسٹیٹ تسلیم نہ کرے. اور یہ شاہ سلمان جو ہے اس کو مان لیا. لیکن شاہ سلمان نے صاحب کلا کھول لیا کہ نہیں، اس کو میں نہیں مان رہا ہوں. جب تک نہیں مانوں گا جب تک آپ فلسطین کو آزاد نہیں کرو گے، فلسطین کو ایز اے اسٹیٹ تسلیم نہیں کرو گے، تب تک میں اس کو نہیں مانتا. تبھی آپ اپنے رائے مجھے بتائیں، اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کریں کہ یہ جنگ کون جیتے گا، یا یہ چائنا جیتے گا یا یہ امریکہ جیتے گا. کون اس میں مقابلے میں مزید آگے بڑھے گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.